अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं वकास अज़ीम और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वकास अज़ीम रिपोर्टर के नाम से। आप इसे यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं। सब्सक्राइब करें, लाइक करें, दोस्तों के साथ इसको शेयर करें और वीडियो से मुताल्लिक़ अपना फ़ीडबैक लाजमी दें। दोस्तों, आज के दौर में ये जो सोशल मीडिया है, यूट्यूब है, फ़ेसबुक है, ट्विटर है, ये आज के दौर में, जदीद दौर में एक दूसरे से रब्ता करने के लिए, एक दूसरे तक अपना पैगाम पहुँचाने के लिए बुनियादी इंसानी हकूक़ के ज़मरे में आते हैं। जितने भी बैनुल-अक़वामी बिरादरी है वो ये चाहती है कि किसी मुल्क में अगर जमहूरी आज़ादी को बरकरार रखना है तो फिर ये सोशल मीडिया बुनियादी इंसानी हकूक़ में आता है, इसके ऊपर पाबंदी नहीं लगानी चाहिए। लेकिन पाकिस्तान में इसकी सूरत हाल थोड़ी सी मुख्तलिफ है, क्योंकि पाकिस्तान में सोशल मीडिया का जो इस्तेमाल है वो मुसलसल बढ़ता जा रहा है। कल जैसा कि मेरे एक दोस्त हैं जानने वाले, उन्होंने मुझे एक स्क्रीनशॉट भेजा, किसी का ट्वीट था और उसने ट्वीट में ये लिखा हुआ था कि पाकिस्तान की एक इंतहाई अहम सियासी शख्सियत दुबई में वफ़ात पा चुकी हैं। उस ट्वीट में उस इंतहाई अहम सियासी शख्सियत का नाम भी लिखा हुआ था और उस ट्वीट के नीचे कोई हज़ारों की तादाद में लोगों ने अपने तबसरे किए हुए थे, तज्ज़िये किए हुए थे और बता रहे थे कि ये जो सियासी शख्सियत हैं ये पाकिस्तान के लिए कितनी ख़तरनाक थी। कुछ लोगों ने उसको डिफेंड भी किया हुआ था कि इस इंतहाई अहम सियासी शख्सियत ने पाकिस्तान के लिए कुछ कारनामे भी सर अंजाम दिए हैं। लेकिन ये एक फ़ेक न्यूज़ थी और सोशल मीडिया के ऊपर जब फ़ेक न्यूज़ आती है तो वो बहुत तेज़ी के साथ वायरल हो जाती है। अब पाकिस्तान के जो इदारे हैं, पाकिस्तान के अंदर जो इंतहाई अहम इदारे हैं, वो ये समझ रहे हैं कि पाकिस्तान में सोशल मीडिया का इस्तेमाल गलत तरीके से हो रहा है, फ़ेक न्यूज़ फैलाई जा रहे हैं। जब पाकिस्तान की आर्मी चीफ़ की सरबराही में फॉर्मेशन कमांडर्स का इजलास हुआ है तो उसमें भी यही कहा गया है कि पाकिस्तान में डिजिटल मीडिया की दहशतगर्दी को रोका जाएगा। यानी कि कुछ लोग हैं जो कि पाकिस्तान के इदारों के ख़िलाफ़ बैठकर बात करते हैं। सोशल मीडिया के ऊपर पाकिस्तान की फ़ौज के ख़िलाफ़ बात की जाती है, पाकिस्तान के जजेस के ख़िलाफ़ बात की जाती है और पाकिस्तान के जो सियासतदान हैं उनके ख़िलाफ़ बात करना तो मामूल की बात है। पाकिस्तान के सियासी हुक्मरानों के ख़िलाफ़ सोशल मीडिया पर आप जितनी बात करें वो उतना ज़्यादा फैलती जाती है। लेकिन अगर आप पाकिस्तान की फ़ौज या फिर अदलिया के ख़िलाफ़ बात करेंगे तो फिर उसके ऊपर आपकी पकड़ धकड़ शुरू हो जाती है। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से भी एक हुक्मनामा जारी किया गया है जिसमें यह बताया गया है कि बानी चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान ख़ान जब नैब तरमीमी केस में सुप्रीम कोर्ट के रूबरू पेश हुए हैं तो उन्होंने ये जो लाइव मीडिया स्ट्रीमिंग थी इसका गलत इस्तेमाल किया। सुप्रीम कोर्ट ने इमरान ख़ान को ये मौका दिया कि आप नैब तरमीमी केस से मुताल्लिक़ अपने दलाइल दे सकते हैं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट का हुक्मनामा जो कि तहरीरी तौर पर जारी हुआ है और अब से थोड़ी देर पहले जारी हुआ है, उसमें ये बताया जा रहा है कि इमरान ख़ान ने भी इस लाइव स्ट्रीमिंग के मौके को गलत तरीके से इस्तेमाल कर दिया और इस मौका को अपनी सियासत चमकाने के लिए इस्तेमाल किया है। इमरान ख़ान ने उस दौरान जब लाइव स्ट्रीमिंग सुप्रीम कोर्ट में नैब तरमीमी केस चल रहा था तो नैब तरमीमी केस से मुताल्लिक़ इमरान ख़ान ने कोई बात नहीं की। 3 बातें उन्होंने कर दी वहीं पर। 3 मिनट के अंदर उन्होंने 3 मुतालबे किए हैं। पहला मुतालबा ये किया कि 8 फरवरी के जो इंतख़ाबात हुए हैं ये शफ़ाफ़ नहीं है, इसके रिज़ल्ट को हम नहीं मानते। दूसरा मुतालबा उन्होंने ये किया कि जुडिशल कमीशन बनाया जाए और जो देखे कि 9 मई के वाक़यात किस तरह हुए हैं। तीसरा मुतालबा उन्होंने ये किया कि 9 मई के वाक़यात के ऊपर जुडिशल कमीशन बनाकर फिर इनके जो केसेस हैं 9 मई के मुल्ज़िमान के, इनको ख़िलाफ़ केसेस को तेज़ी से आगे बढ़ाया जाए, इनके फ़ैसले किए जाएँ। तो इमरान ख़ान ने भी जो सोशल मीडिया का इस्तेमाल था सुप्रीम कोर्ट के मुताबिक उसको गलत इस्तेमाल किया है। इमरान ख़ान ने फिर एक ट्वीट कर दिया है जो कि 1971 सकूत ढाका से मुताल्लिक़ है। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा हैं उससे लाताल्लुकी का इज़हार कर रहे हैं। बैरिस्टर अली ज़फ़र ये कह रहे हैं कि 1971 के ट्वीट से मुताल्लिक़ कभी भी ये मामला कोर कमेटी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की में मामला डिस्कस ही नहीं हुआ, लेकिन पाकिस्तान की फ़ौज के ख़िलाफ़ ये एक ट्वीट जो है वो कर दिया गया है और अब FIA ने
پاکستان تحریک انصاف کے 3 جو رہنما ہیں، جس میں عمر ایوب ہیں، بیرسٹر گوہر ہیں اور رؤف حسن ہیں، ان تینوں کو ایف آئی اے نے نوٹس کیا ہے اور ان کو طلب کر لیا ہے، اور یہ کہا گیا ہے کہ اس نوٹس کے اندر یہ بتایا گیا ہے کہ آپ نے پاکستان کے اداروں کے خلاف ٹویٹ کیا ہے، پاکستان کی سلامتی کے خلاف یہ ٹویٹ کیا گیا ہے اور پاکستان کی فوج کے خلاف یہ ٹویٹ کیا گیا ہے، اس لیے آپ سے اس معاملے کے اوپر تفتیش کی جائے گی۔ تو پاکستان تحریک انصاف یہ سمجھتی ہے کہ سوشل میڈیا کی جو پاور ہے یہ بہت بڑی پاور ہے، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ سوشل میڈیا ایک پاورفل ٹول بن چکا ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کی جو کمپین ہے وہ مسلسل اسی سوشل میڈیا کے ذریعے ہی چلتی رہی ہے، کیونکہ پاکستان میں جو مین سٹریم میڈیا ہے اس کی حالت کچھ بہتر نہیں ہے۔ جتنے بھی ٹی وی چینل اس وقت چل رہے ہیں وہ سارے کے سارے کنٹرول دکھائی دیتے ہیں، وہاں پر ایک ایجنڈے کے تحت خبریں چلتی ہیں، ایک پروپیگنڈا کیا جاتا ہے، اور جو پاکستان کے عوام ہیں وہ بھی یہ سمجھتے ہیں کہ شاید حقائق ان کو مین سٹریم میڈیا ٹی وی اور اخبارات سے نہیں ملتے، جو حقائق ہیں شاید وہ سوشل میڈیا کے ذریعے ان تک پہنچ رہے ہیں۔ لوگ اب موبائل فون پر ہر وقت سکرولنگ کر رہے ہوتے ہیں، جو ویڈیوز ان کے سامنے آ رہی ہوتی ہیں وہ دیکھ رہے ہوتے ہیں، اور سوشل میڈیا پر جو ٹویٹس یا پھر فیس بک پر جو تبصرے تجزیے خبریں آ رہی ہوتی ہیں ان کے اوپر یقین کر لیتے ہیں۔ حکومت پنجاب نے اس سوشل میڈیا کی ڈیجیٹل میڈیا دہشت گردی حکومت پنجاب بھی کہہ رہی ہے کہ کر رہے ہیں، اس کو روکنے کے لیے ایک قانون بھی متعارف کرایا ہے، اور پاکستان کی جو غیر سرکاری تنظیمیں ہیں اس کے اوپر آواز بھی اٹھا رہے ہیں، پاکستان کی صحافتی برادری بھی اس کے اوپر آواز اٹھا رہی ہے کہ یہ حتیٰ کہ عزت کا جو قانون لایا جا رہا ہے یہ قابل قبول نہیں ہے، اس میں آپ میڈیا کے اوپر پابندیاں لگانے کی کوشش کر رہے ہیں اور آزادی اظہار رائے کو دبانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ لیکن کچھ لوگوں کا دوسرا پوائنٹ آف ویو یہ بھی ہے کہ سوشل میڈیا کے اوپر ریگولیشنز آنی چاہیے، جیسا کہ حال ہی میں حکومت پاکستان نے ایف آئی اے کا جو سائبر کرائم ونگ تھا اس کو مکمل طور پر ختم کر دیا ہے، اور اس کی جگہ پر ایک نیشنل سائبر ایجنسی بنائی گئی ہے، جس میں گریڈ 21 کے ایک آفیسر کو تعینات کیا جا رہا ہے جو کہ ڈی جی ہوں گے، اور ان کو پولیس کے آئی جی کے اختیارات دے دیے جائیں گے۔ اب حکومت یہ بھی سوچ رہی ہے کہ کچھ قوانین ایسے متعارف کرائے جائیں کہ اگر سوشل میڈیا کے یہ جو ڈیجیٹل میڈیا دہشت گرد ہیں اگر باز نہیں آتے تو پھر پاکستان میں یوٹیوب کے اوپر پابندی لگا دی جائے، فیس بک کو بند کر دیا جائے، اور ٹویٹر تو پاکستان میں پہلے ہی بند ہے۔ تو سوشل میڈیا کے اوپر پابندیاں لگانے کے اوپر غور کیا جا رہا ہے، اور سوشل میڈیا کے اوپر جب پابندیاں لگائیں گی تو پھر پاکستان کی جو عالمی برادری میں نظر ہے وہ مزید خراب ہو جائے گی، پاکستان کا نقصان ہوگا سوشل میڈیا پر پابندی لگانے سے۔ مختلف ممالک کی جانب سے اس کے اوپر تحفظات کا اظہار کیا جائے گا، اور پاکستان کے اندر بھی ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان جو ہے وہ اس بات کو اچھا نہیں سمجھتا کہ آپ آزادی اظہار رائے اور جو نئے سوشل میڈیا کے ٹولز ہیں اس کو دبانے کی کوشش کریں۔ لیکن حکومت جو ہے وہ پاکستان کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ایک پیج پر ہے اور چاہتی ہے کہ سوشل میڈیا کو کسی طرح ریگولیٹ کیا جائے، اور جو غیر ضروری مواد آ رہا ہے اس کو کسی طرح بلاک کر دیا جائے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کا بھی یہی حکم نامہ آیا ہے کہ جب وہ چاہیں گے لائیو سٹریمنگ دکھائیں گے، جب نہیں چاہیں گے کسی بھی کیس کی تو لائیو سٹریمنگ نہیں دکھائی جائے گی۔ آج کے لیے اتنا ہی، اس ویڈیو کو آپ کمنٹ سیکشن میں جا کر لائک کر سکتے ہیں اور اپنی رائے کا بھی اظہار کر سکتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ۔